अकबर दा लाहन नहीं पड़ींदा। बीबी दे मैंने ताकत मंडी भावलदीन मुल्क दे मातमी मियाँ दी शान दी इजाजत है पढ़ा मैं शबीर दे अली अकबर दा लाना। बाबा जी इजाजत दियो मैं पढ़ा हुसैन दे अकबर दा लाना। इजाजत दियो सैयदजादे मैं पढ़ा शबीर दे अकबर दा लाना। सोनी जंग वदा करेंदा पहली रिवायत जड़ी कोई नहीं पढ़दा। तेरा हाथ जाने ते अकबर दा मातम एक हराम दादे दुआ हत्था नाल अकबर दे सिर ते तलवार मारी है। तलवार दा लगना हा अकबर दा सिर इन खुलिया हा। गिरिया रुके एक बारी सकता होवे मेरी रिवायत सुनो तो मैं गाता पढ़ा। सेरे ते हाथ रख के जिशान फिरा मैं रिवायत पे पढ़दा। अकबर दे सिर ते तलवार लगी। अकबर दा सिर इन खुलिया जिवें कुरान आदि चो खुलदा है। ओ अलमदारे करबला लियाओ चार। This video is uploaded by Hussain Records. लगी ओ सिर कुरान वांगू खुल गए। पहला अली दा सारे, दूजा गाजी दा सारे, तीजा अकबर दा सारे। लगा जावे ओ बंदा जिन्हों मातम दा वल ना आवे, जिंदा होवे ते ना कर सके मातम। चौथा ज़ैनब दा सारे, ओ जरा वदा लगना ओ कुरान वांगू खोल गया ओ कुरान। एदे माइक दी आवाज खोल, उन्होंने साल दी मेहनत है। माइक दी आवाज खोल, आवाज ज्यादा कर मैं वहन कर सका। हुण बोलो मातमी, हाथ चाओ मातमी। पढ़ा अली अकबर दा लाना, बोलो मेरे नाल भाई हाथ चाओ। पढ़ा अली अकबर दा लाना। हुण ताई तो मैं याद आ रहा नाल वाला बंदा नाल वाले दे हाथ नपे। हुण मना पिया करदा तेरा हाथ जाने ते मातम जाने। सोनी जंग वदा करदा ई सिर जख्मी आई। जेड़े वेले तलवार लगी जीन तो अली अकबर ढल गया। अल्लाह लानत करे हसीन हराम दा देते इस अकबर दे सीने दे विच परछी मारी है। परछी दा लगना अकबर तो जीन छुट गई। ओ शबीर कोनिया दे भार वदा टुरदा है। रो रो के अदा कहे डिठा होवे ओ मेरे अकबर नो मस्जिद नहीं भाई। मजलिस किदाई भी मुकदी आई, मजलिस किदाई भी मुकदी आई। जे मैं रिवायत ना पढ़ा तो मैं लगसी मैं अली अकबर दा लाना ही नहीं पढ़िया। पढ़न दी भी है 3 मिनट और पढ़न दी उन्हें आगे हुसैन रोन वाले लोग बसो भाई, बसो भाई। अली अकबर दा वास्ता मातमी मातम दी तैयारी कर लो। मैं 2 रिवायत जे पढ़दा बीबी तू ताकत मांग के। कमीने कलेजे ज बरछी मारी अकबर तो जीन छुट गई। शबीर कोनिया दे भार वदा टुरदा है। आदा किसे अकबर वेख्या है कोई तमाचा मारदा। आदा किसे अकबर वेख्या है कोई नेजा मारदा। आदा किसे अकबर वेख्या है कोई तलवार मारदा। आदा किसे अकबर वेख्या है कोई पत्थर मारदा। आदा किसे अकबर या हुसैन। मंडिया ले बहु पीर सनाद जी अपना मजमा बहाओ। मैं तेरे पुरसा देना है अली अकबर दी मां नू। मैं तेरे पड़सा, मैं अजे पड़सा मंडिया ले आओ। काले जितने पवो मैं अली अकबर दा लाना पड़सा। जी आखा अल्लाह अकबर। आदे मियाँ साहब रुक रुक के पढ़ अली अकबर दा लाहना है। अगले साल वो रोसी अलमदारे करबला जड़ा हो सी। अगर सारे मातमे मेरी अपनी गली दा वाकया है, मेरे बाजार दा मियाँ जी वाकया है। मियाँ साहब साडी गली दा वाकया है। प्यो इस्लामाबाद कम करदा, प्यो इस्लामाबाद कम करदा। ओनू दसिया गया जो आ घर तेरे वड्डे पुत्र दी तबीयत खराब है। 18 साल दा ओदा पुत्र आ। झूठ बोला मैं रोल के मरा। रोन वाले लोगां जेड़े वेले ओ गली च आया इस्लामाबाद गली च मंजियां पईयां होईयां। राशाई बंदे हाथ नपदे रहे हो, हाथ छुड़ांदा रहा। जेड़े वेले पुत्र दे मुंह ते मुंह रखिया है बंदे मोढा हिलाया प्यो नाल मर गया। ओ केडा साबर प्यो है। अकबर दी परछी च हाथ पाया ते रो रो के आदे बहु
سی اتے او میرا اکبر پتا یا حسین یا حسین یا حسین وین ہوئے جڑا شب عاشور کربلا ہاتھ نہ بنو میں تھوڑا نوکر ہاں میں اس جاتے پڑھیا ہے جتے شبیر دے علی اکبر نو برچھی لگی ہے ہون ممی ماتمی بندا تے تو بھی بن اکبر لتھا بھائی زشان آباد تلوار دی نوک نال حسین نقاب پاڑے جندہ ماتم اللہ ہاتھ نہیں آیا بے شک لگا جاوے اس نقاب پاڑے نال اللہ بندہ دے ہاستو تے سیدان دا وقت لوٹ لے آئے کتا دے میں بھول گیا ہوئے اکبر نہیں کار بیٹھا قتل رسول او میں آپ ڈٹھا ہے متے آلیہ بی بی اے آدھی روے بھئی تو صرف اور صرف پڑھے ہے میرے پتر دا ماتمی نے بڑھیا میں اگلی روایت تو بعد اعلان کردہ وقت علی اکبر دا جنازہ چواوا جنازے علی تیاری کرو تمہیں ویڑک یا سیدہ تیرے علی اکبر دا پرصدارہ بی بی اپنے اکبر دا ماتم قبول فرما ہون کوئی نہ نپے ایک دوجہ دے ہاتھ جی میں دل کری ماتم کری شبیر موڑیاں تے علی اکبر چایا ہے رول کے مراج جھوٹ بولا سامنے 9 لکھا کے تاڑیاں مار دا آدھے آنا اسا تیرا اکبر ماریا ہے آدھے آنا اسا تیرا پوتر ماریا ہے حضرات ایک ضروری اعلان سنو شبیر دی کل کائنات علی اکبر دا جنازہ تیار ہے منڈی آلے آؤ جنہ جنازے نے شرکت کرنی ہوئے شبیر دیا بھیڑا انتظار اچنے کوئی ہے جڑا حسین دے علی اکبر دے جنازے تے آوے کوئی ہے جڑا شبیر نال اکبر چواوے پڑا ماتمی وین لے او جنازہ تمہیں وین کرا آکے اکبر نو خیمے چ لٹایا ہے ماں دے وال کھل گئے رو رو کے ادیے زہرا دا جایا اللہ وسایا اکبر دے سینے تو ذرا ہاتھ کو چاچا اکبر دے سینے تو ذرا ہاتھ کو چاچا میں حاملے سا تو برچھی کڑ گئے اپڑی نہیں ڈھک دیتا غازی بلا چا اپڑی نہیں